हर इब्तिदा से पहले हर इंतहा के बाद, हर इब्तिदा से पहले हर इंतहा के बाद ज़ाते नबी बुलंद है। ज़ाते खुदा के बाद दुनिया में एहतराम के काबिल है जितने लोग, मैं सबको मानता हूँ मगर मुस्तफ़ा के बाद। उस बदख्वारानो का रवानशी जानान रागे, उस पर हिफाजत की यतीमानशी जानान रागे, उस बसूक ज्वंदे लुण पज़म का खखिन की, उस पर इंसान असल के इंसान शी जानान रागे। आगा दिमाड़ी द किसरा रबिरा कुर्जी की, उस पर इस्लाम उचत निशान शी जानान रागे। उस पर बैतुल्ला शरीफ सपाशी द भूतानो, उस पर बिलाल पखुल अजान शी जानान रागे। ए मुसलमानानो गुनाहगारो मुबारक शई, उस पर क़यामत तकलीफ आसान शी जानान रागे। देर का गुनाहगार दे खुनात ख्वान द पाक हबीब दे, बचप पे गमजन मोहम्मद जमान शी जानान रागे। बचप पे गमजन मोहम्मद जमान शी जानान रागे। टोल मलगरी मोहब्बत सर दुरूद शरीफ व अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मौलाना। वाजिबुल एहतराम उलमाए किराम, बुजुर्गान दीन, मुअज़्ज़िज़ीन अलाक़ा और स्टेज पांदेनास द नौजवानान अहनाफ पाकिस्तान, ज़ुआमा मशरान, वक़्त इंतहाई मुख्तसर दे द टोलो तारुफ तकरीबन तासु ता शवे दे और तासु अक्सर पेजनई द बरादर मोहतरम हर दिल अजीज शख्सियत, मुसन्निफ व मुअल्लिफ, अदीब व खतीब, मुनाज़िर इस्लाम, शमशेर बेनियाम, फ़ज़ीलत शेख हज़रत मौलाना मुफ्ती मोहम्मद नदीम महमूदी साहब दामत बरकातुहुम व फ़ुयूज़ातुहुम ददई पर हुक्म बांधे स्तासो दे अलाक़े तो दे मजलिस ता द हाज़िर दो शरफ मिलाउश द आका मदनी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द सीरत त्वय्यबा हवाले सरा ददे बा बरकता महफल इनकाद शवे दे द आका मदनी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सीरत त्वय्यबा अदा से यौ दरियाबो समंदर दे द गम दरियाबो समंदर चे न साहिल मालूम दे, न किनारा मालूम अदा, न सेड़ो तरफ मालूम दे, न जवर वाले मालूम दे। आगे के चे सुमरा मलगलरी दी और सुमरा बेशबहा कीमती मादनियाती अगा जमाउस्ता अक्लो फहम इदराक द अगीना कम दे। बहरहाल द आका मदनी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द सीरत त्वय्यबा अरब पहलू बयानुल ग्राम दी द आका मदनी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द सीरत त्वय्यबा यौ द विलादत बास ते, द्वेम द आका मदनी द हिजरत ते, द्रेम द आका मदनी द नबुव्वत और सलोरम द आका मदनी द रहलत और द अरियम मौजू तकरीबन घंटा वाड़ी ज मुख्तसर सिर्फ जलक्याने और स्तासो दौड़ान दे यौसो अगा अल्फाज और दखपल मशरान मलफूजात दम ब्याबा इजाजत वाड़म। आका मदनी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया ता द रबीउल अव्वल पमियाश के आमद शवे दे। आका मदनी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चे दुनिया ता कल आमद के दो पकम वक्त आका मदनी पैदाइश के दो मोर बीबी आयशा मोर बीबी आमीना फरमाई
وای چې زه د آقا مدني د پیدائش په درد باندې تکلیف باندې نه یم پویه شوی د آقا مدني پیدائش هم ناشنا دی مور بی بی آمینه وای عام حالاتو کې چې کله به زمونږه اوبو را چلولو نمبرو منګه قبایلي خلکو د لرې زینب هم اوبه را چلولې چې کله مې حضور په ګېډه شه مور بی بی آمینه وای زه به د مکې شګلنه ځمکه کې تلم هغه شګلنه ځمکه به ماته د مالوچو نه الله زیاته نرموله کله چې مې حضور په ګېډه شه چې زه به کوهي ته ورسېدم په ځای د دې چې کوهي کې بوکس وړنده کړم اوبه را وباسم زما کوهي ته رسېدلو سره د کوهي اوبه به د کوهي د ویښ نه د کوهي سر ته په خپله را وختې مور بی بی آمینه دام فرمای چې په کومه شپه حضور پیدا کېده زه د حضور د پیدایش په درد او تکلیف نه یم پویه شوې کمره معطره شوه مزینه شوه مبارکه شوه پاکیزه شوه کمره کې نور او رڼا پیدا شوه مور بی بی آمینه وای زما کړکۍ کې نظر شه بهر میں اوکتا دا اسمان ستوری زما کور تا انگر تا کوشوی دی زما کور کے دا اسمان ستوری پڑکی گی مور بی بی آمینہ دام فرمائی ویزا دا دے اگا پا حالاتو پا تماشا سارا زمشغول شم پا دیکھ کے پیاتو کے عمر چھ پیغمبر خدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا تا تشریف راوڑا آقا مدنی دا راتلو سارا سب دنیا تا چه زنده راغه رب کائنات تا پا سجده پره وطا مور بی بی آمینہ فرمائی دا حضور ولادت دا نور و معشومانو پشان نو ام زنانہ معشوم پیدا کی گی اگا معشوم تا دا غسل دا پاکوالی ضرورتی حضور دنیا تا پاکیزہ را گلے دا غسل ضرورت ورطنو پاک و صفا را گلے معشوم پیدا شی خلق کپڑوں کے تاو کی او بیاور تستر کے توری کی مور بی بی آمینہ وی یو زنانا لارا کپڑے را واغستے حضور کپڑا کے تاو کا ماتے راوستا رانجو پسے لارا چرانجے راوڑل ماتا وی آمینے قسم پخدیستا دا پچستر کی پیدائشی و قدرتی توری دی دا زمانہ آقا مدنی آمد دے دا ارچاق پل اندازی او دا ارچاق پل تخیلاتی او دا ارچاق پل الفاظی دا آقا مدنی دا پیدائش کے بیات و حالات غمجن پدے الفاظوں کے نقل کئی غمجن دا آقا سہر ذکر کئی پکم سہر چے دا آقا مدنی آمد شوے دے پکم سہر چے دا آقا مدنی پیدائش شوے دے دا 571 عیسوی 20 اپریل یکم دجے نو ربیع الاول دا صبح صادق دن کے آقا مدنی چے دا مور بی بی آمینی غیر تا تشریف راوڑا غمجن وی دا سہر غنن دیر مزیدار غندخکاری ہر طرف خوشبوئی دا قرار غندخکاری جوڑے رحمت عالم تشریف راوڑی ملائک پا قطار انتظار غندخکاری یو جنڈا پا کعبہ بل پکور دا جانا یو جنڈا پا اقصا سلوی کار غندخکاری بزنگل زناور ہم خوشحال دی دیر وائی دوست اللہ جلوتار غندخکاری دسنگل زناور ہم خوشحال دی دیر وائی دوست اللہ جلوتار غندخکاری نن پکور دا جانان ستوری سمرا غرزے گی یو رڑا یو پرقا یو بہار غندخکاری آمینی بی بستا مبارک مبارک ستا پچیتا نبیانا سردار غندخکاری برات لو سر سمی محبوب پا سجدہ دے برات لو سر سمی محبوب پا سجدہ دے با اللہ سر خاص راستار غندخکاری آمد دے دراتلو سارا سمی محبوب پا سجدہ دے دا اللہ سارا خاص راستار غندخکاری دا آقا مدنی پیدائش و ولادت تا رب کائنات دا صبح صادق انتقام ہوگا ولی دا صبح صادق انتقام ہوگا خاموش پیغام دے صبح صادق کنا رازی کنا چوک دشپا دیرشی دشپی ظلمتو تیاری دیرشی دشپی چکم اگا ظلمتو تیاری وی اگا قد بشوی صبح صادق تصار پیغام ورکی درنا پیغام
पैगाम और कई उस्तमर पैगाम और कई तो खुला पैगाम और कई तो आका मदन पैदाइश तो सुबह सादिक दिन के उम्मत पैगाम और का अगर नबी आगे कम चबद को फर तेरे कत्बे के तो इस्लाम राना बरावले तो शरत तेरे कत्बे शवे तो इल्म और तौहीद राना राखला तो जालत तेरे कत्बे तो इल्म राना राखला तो नफरत तेरे कत्बे तो मोहब्बत राना राखला तो जुल्मत तेरे कत्बे तो नूर राना राखला जिहाद गुमराह तेरे कत्बे तो हिदायत राना राखला तो गुमराह तेरे कत्बे तो हिदायत राना राखला और तो बदमाशी तेरे कत्बे तो